मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अच्छा खैर, तो बात कहाँ चल रही थी, हम फिर दोबारा जल्दी से आ जाते हैं। तो मैं ये कर रहा था जी, हाँ 5 चीज़ें ना, तो मैं ये कह रहा था कि देखो, ताजिर जब ये कहता है कि दौलत को गनीमत समझो गुर्बत से पहले, तो मतलब क्या है भाई, पैसा करेंसी डिवैल्यू हो रही है, डॉलर ले लो, सोना ले लो, या अभी बिजनेस में लगा दो, यही मतलब होता है ना। या जितना आज पैसा है इससे मज़ीद पैसा बना लो। जो ताजिर लोग समझा रहे होते हैं कि भाई ये सारा पैसा उड़ा नहीं देना। मैं एक दफ़ा गुलशन इकबाल में खड़ा था ना, मैं लोगों की बातें बड़े शौक़ से सुनता हूँ जो छुपा नहीं रहे होते, ऐसा नहीं कि कान लगा के कि क्या कह रहे हैं, जो ओपनली बातें हो रही होती, मुझे मेरा मज़ा आता है कि सोसाइटी किस तरफ को जा रही है, इनकी बातें क्या होती हैं आपस में, जो ओपनली कर रहे होते हैं। छुप के किसी की बात सुनना ये बहुत बड़ा जुर्म है। 2 आदमी छुप के बात कर रहे हों और आप कान लगाएं, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसे शख्स के कान में पिघला हुआ शीशा डाला जाएगा क़यामत के दिन। आप जहाज़ में बैठे हैं, ट्रेन में बैठे हैं, बस में बैठे हैं, वो 2 बंदे आपस में बात कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हो, सुन रहे हो कि ये क्या बातें कर रहे हैं। बहुत बड़ा जुर्म है ये। खैर, तो वो गुलशन इकबाल में ना एक कारोबारी बंदा बैठा हुआ बातें कर रहा है, फ़ोन पे ना उसको समझा रहा है, फ़ोन पे कह रहा है अबे मैंने तेरे को कारोबार पे बिठाया है, अबे तू प्रॉफिट खाना, इन्वेस्टमेंट क्यों खा रहा है, उसको समझा रहा है गुस्से में। मुझे वो स्टाइल बड़ा अच्छा लग रहा था। एक तो कराची का अलग ही स्टाइल है ना, फिर वो आगे से कुछ बोल रहा होगा, उधर की तो आवाज़ मुझे नहीं आ रही, फिर ये कह रहे हैं अबे मैं तेरे को समझा रहा हूं भाई, तू खा, मैंने मना थोड़ी किया, कम वक्त प्रॉफिट खाना, ये इन्वेस्टमेंट क्यों खा रहा है तू। उसको बार बार समझा रहा है कि अबे तू इन्वेस्टमेंट ही खाना शुरू कर देगा तो कारोबार का तो बेड़ा गर्क हो जाएगा, जो सरमाया लगाया है वही खत्म हो गया, तेरे खा खा के तो बचेगा क्या। तो ना काफी देर से उन दोनों में ये फड्डा हो रहा था, तो मुझे लगा वो कम वक्त क्या खा रहा है, जिसको पैसा दिया है ना वो पैसा ही खाना शुरू कर दिया उसने, और ये समझा रहा है मैंने तुझे पैसा इसलिए नहीं दिया कि तू ये पैसा ही खा जा। तो देखो, उसकी नज़र में पैसे की कदर, दौलत की कदर का मतलब क्या था भाई, प्रॉफिट खा, सरमाया ना खा। अपने लिहाज से ठीक कह रहा है भाई। मुझे अबे तबे ना उसका स्टाइल पे मुझे बड़ा मजा आ रहा था। डॉक्टर जब कहते हैं कि भाई सेहत की कदर करो, बीमारी से पहले, क्या मतलब, परहेज शुरू कर दो। अभी आपको शुगर नहीं है तो ऐसे काम मत करो कि शुगर हो जाए, अभी से एक्सरसाइज शुरू कर दो, खाने पे क्या करो, बोलो कंट्रोल करो। बात ये भी ठीक है, कोई इस्लाम के मुखालिफ नहीं है, लेकिन यहाँ नबी की मुराद सेहत की कदर का मतलब ये मुराद नहीं है। नबी का मकसद कुछ और है, ये भी करने का, ये तो वैसे ही हुक्म है इस्लाम का। जिंदगी से पहले मौत की कदर करो। गोरा भी कहते हैं कदर करो, क्या मतलब, मज़े उड़ा लो, कुछ कौम के लिए कर लो, कुछ मुल्क के लिए कर लो, मरो तो लोग कहें कोई बड़ा आदमी दुनिया से गया है, ठीक है भाई, ये भी कदर का एक तरीक़ा है। इस्लाम की मुराद ये नहीं। इस्लाम का मकसद क्या है, ये 5 नेमतें अल्लाह ने तुम्हें दी हैं, आखिरत के लिए खपा दो, इससे पहले कि आखिरत के लिए खपाने के लिए तुम्हारे पास ये नेमतें ना हों। आज तुम आखिरत के लिए, अल्लाह को राज़ी करने के लिए जो कर सकते हो, कल वो नहीं कर सकोगे। आज सेहत है, तहज्जुद पढ़ सकते हो, अल्लाह की राह में जिहाद कर सकते हो। आज अल्लाह ने तुम्हें सेहत दी है, आज तुम बीवी बच्चों के हुकूक अदा बोलो कर सकते हो। आज तुम तबलीग में वक्त लगा सकते हो, आज हज कर सकते हो, आज उम्रा कर सकते हो। लोग तबलीग में निकलने के लिए एक वादा करते हैं ना, 4 महीने हम लगाएंगे। अक्सर नौजवान जो मेरे पास आते हैं ना, जिनसे कोई गुनाह ना छूट रहा हो, जिसकी आदत पड़ गई हो, बाज़ गुनाह ऐसे होते हैं जिनकी लत पड़ जाती है आपकी बॉडी को,
وہ گناہ اتنے آرام سے نہیں چھوٹتے. فحش فلمیں دیکھنے کا گناہ, یہ گناہ ایسا ہے جو باڈی کی ریکوائرمنٹ بن جاتا ہے. نشہ ہے یہ, چرس کا نشہ, ہیروئن کا نشہ, شراب کا نشہ. یہ ایسی چیز ہے کہ جو آپ کی باڈی کی ریکوائرمنٹ بن جاتی ہے. تو جس چیز کی لت پڑ جاتی ہے باڈی کو, اس کی عادت ختم کیسے ہوگی؟ کرتے رہنے سے عادت پڑی ہے تو چھوڑتے رہنے سے عادت چھوٹ جائے گی. تو چھوڑتے رہنے کے لیے ماحول تبدیل کرنا پڑتا ہے. دیکھو, جس کو شراب چھڑوانی ہو اس کو آپ بولو چھوڑ دے, ایک دن چھوڑے گا, اگلے دن پھر دماغ خراب ہونا شروع ہو جائے گا. شرابیوں کو دیکھے گا, وہ بھی پی رہا ہے, وہ بھی پی رہا ہے, ایک مصیبت میں آئے گا, یار کیا ہو گیا. 2 گھونٹ چاہیے اس کو, پھر 2 گھونٹ کے چکر میں 4, 4 کے چکر میں 6. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک کوٹری میں بند کر دو اس کو کہ تجھے سب کچھ ملے گا, شراب تجھے نہیں ملے گی. تالا لگا دو باہر سے. 1 دن تڑپے گا, 2 دن تڑپے گا, 3 دن تڑپے گا, اس کی تڑپ ایک عروج پہ پہنچے گی, ڈپریشن میں جائے گا, سر دیواروں سے مارے گا. لیکن ایک انتہا کو پہنچنے کے بعد آہستہ آہستہ وہ ڈپریشن کم ہونا, بول ہی نہیں رہے کیا مسئلہ ہے یار, کم ہونا شروع ہو جائے گی. اب باڈی نہ پینے کی عادت اس کو, اور ایک دن آئے گا ہوتے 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 بغیر شراب کے اس کی باڈی بالکل نارمل کنڈیشن میں آ جائے گی. اب اس کے دل میں طلب باقی نہیں رہے گی. باہر نکلے گا تو اب وہ نہیں ہوگا کہ نہیں پیا تو کیا ہے, ہاں خود ہی دماغ خراب ہو شرابیوں میں جا کے پینا شروع کر دے, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن وہ تکلیف نہیں ہوگی جو پہلے ہوا کرتی تھی. غلط تو نہیں کہہ رہا بھائی, بند کر دو اس کو. یہ جو عشق معاشقے کے کیسز ہوتے ہیں نا گھروں میں بچیوں کے, ماں باپ بتاتے ہیں ہماری بچی کسی چرسی پہ عاشق ہو گئی ہے, تو جوڑ کا رشتہ ہی نہیں ہے اور پاگل ہو گئی ہے, خودکشی کی دھمکیاں دے رہی ہے, میں یہ کر دوں گی, میں گھر سے بھاگ جاؤں گی, اور ڈر ہوتا ہے بھاگ جائے. بھائی کوئی ڈھنگ کا آدمی ہوتا نا تو ہم کہتے ہیں ماں ابا سے کہ بھائی بھاگنے کے بجائے خود ہی رکشے میں بٹھا کے لے جاؤ, اگر افورڈ نہیں کر سکتے بھائی دلہن بنا کے اس کے حوالے کر دو, عزت کے ساتھ رہ لے. اصل تو یہ حل ہے, جہاں وہ کہہ رہی ہے آپ اس کی شادی وہاں پر کر دیں, تو اسلام کا بھی حکم ہے. لیکن بعض دفعہ ایسی جگہ کہہ رہی ہوتی ہے جو اس کے جوڑ کا بالکل بھی نہیں ہوتا, اس سے ماں باپ کی عزت کا جنازہ نکلتا ہے. اس سے کسی کو کیا بتاؤ گے یہ میرا داماد ہے, لوگ کہیں گے یار یہ کیا چیز لے کر آئے ہو مارکیٹ میں. آپ باپ کی بھی عزت جائے گی, ماں کی بھی عزت جائے گی, خاندان پہ بٹا لگے گا نا. کوئی جوڑ ہی نہیں ہوتا, بس اس نے بیوقوف بنا دیا ہوتا ہے کم عمر بچیوں کو چکنی چپڑی باتوں سے. آسمان سے تارے توڑ کے لاؤں گا. شادی سے پہلے مرد کیا کہتا ہے گرل فرینڈ کو, میں آسمان سے تارے توڑ کے لاؤں گا. جب شادی ہو جاتی ہے تو پھر کہتی ہے تم تو تارے کا کہتے تھے. کہتے میں کوئی ناسا میں تھوڑی ہوں جو میں آسمان پہ جا کے, میرا خلائی مشن ہے جو آسمانوں پہ جا کے, میں پھر ایک دم ریئلٹی پہ آ جاتا ہے وہ. تو ایسی صورت میں پھر ہونا یہ چاہیے کہ میں پھر لوگ ماں باپ سے کہتا ہوں اس سے موبائل لو اور گھر کے اندر اس کو بند کر دو. کوٹری میں نہیں, ہوا دھوپ روشنی سارے انتظامات ہوں. اور فیس بک کی آئی ڈی بھی, فیس بک پہ بھی پابندی لگا دو, آئی ڈی کے ذریعے رابطہ ہو رہا ہوتا ہے. بڑے اچھے واقعات ہیں الحمدللہ. چند مہینے بعد وہ عشق کیا ہو گیا, ختم, سیٹ, طبیعت سیٹ ہو گئی. کیونکہ بچیوں کی زندگی کو تباہی سے بچانے کے لیے یہ سختی پڑتی ہے. لبرل لوگ تو کہتے ہیں دیکھو مولوی صاحب ماں باپ کو سختی کا حکم دے رہے ہیں, اپنی اولاد پہ سختی کرے. یہ لبرل لوگ بھی جو مذہب کے باغی ہوتے ہیں نا, عجیب ہی ہوتے ہیں. یہ گورنمنٹ کو تو اجازت دیتے ہیں کہ کوڑے بھی لگائے, پھندے پہ لٹکا بھی دے بندے کو مارنے کے لیے, پھانسی کے پھندے پہ, عمر قید کی سزائیں بھی دے 14 سال. ماں باپ کو اجازت نہیں دے رہے, جو بالکل جو جن سے زیادہ اولاد کا کوئی خیر خواہ ہی نہیں ہوتا, تو ماں باپ کو اجازت نہیں دیتے کہ اولاد کے مستقبل کے لیے اس پر کسی بھی معاملے میں سختی کرے. اس کو ہیومن رائٹس اور ویمن رائٹس کے خلاف سمجھتے ہیں. یہ کہتے ہیں آزاد ہے,